बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे किताब अल अरबिया तुबैना जदीक। पीडीएफ के ऊपर है पेज नंबर 40। अरदास साबिया, सातवां सबक। यहाँ से तदरीब सालिसा से पढ़ना शुरू करें आप। जी, तबादल हवा माँ जिंदगी का कमा की मिसाल। आपने यानी कि साथी के साथ सवाल जवाब करें, जैसा कि मिसाल में। ठीक है। मिसाल वन, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैफ हालुक, आप कैसे हो? बखैर अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक हूँ। तमाम तरीके अल्लाह के लिए हैं। माँ जिन सियतुका, आपकी कौमियत क्या है? अना पाकिस्तानी, मैं पाकिस्तानी हूँ। अहलन व सहलन, खुश आमदीद। ठीक है। यानी कि ये तस्वीर में बंदा बना हुआ है, ये आपके पास आया और आपने से ये सवाल पूछे और उसने आगे से आपको जवाब दिए। अब अगली तस्वीर में एक तुर्की की औरत है, ये आपके पास आई है, आप इससे सवाल पूछें, मैं आगे से जवाब दे दूँगा। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। कैफ हालो की बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। माँ जिन्सियतों की अना तुर्किया। अहलन व सहलन। ठीक है। अब एक शामी मर्द आपके पास आया है, आप सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। कैफ हालो का बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। माँ जिन्सियतों का अना सूरी। अहलन व सहलन। ठीक है। अब मैं आपसे सवाल पूछूंगा, आपने जवाब देना है। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, कैफ हालुकी? बखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह। मा जिन्सियतुकी? अना मिस्रिया। अहलन वसालन। अस्सलामु अलैकुम, वालेकुम सलाम, कैफ हालुका? बखैरिन अल्हम्दुलिल्लाह। वल्हम्दुलिल्लाह। मा जिन्सियतुका? أنا تركي. अहलन वसालन। आगे आ जाए तदरीब الرابعة، تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال। तो इसमें दोबारा वही सिस्टम है कि आपसे एक बंदा जिसका नाम बदर है वो आपसे आके मिल रहा है, आपने उससे ये सवाल जवाब पूछने हैं, वो आगे से आपको जवाब देगा। मस्मुका اسمي بدر، من أين أنت؟ أنا من تركيا. هل أنت تركي؟ نعم أنا تركي. أهلا وسهلا। अगली तस्वीर में ये नक्शा गलत बना हुआ है, यहाँ पे पाकिस्तान का नक्शा होना चाहिए। मैं आपसे सवाल पूछूँगा, जवाब दें। मस्मुका اسمي إقبال. من أين أنت؟ أنا من باكستان. هل أنت باكستاني؟ نعم أنا باكستان باكستاني. أهلا وسهلا. أب آپ سوال پوچھیں. مسموكا اسمي أنور. من أين أنت؟ أنا من سوريا. هل أنت سوري؟ نعم أنا سوري. أهلا وسهلا. ठीक है। आगे مسموكا اسمي سعيد. أنت؟ أنا من مصر. هل أنت مصري؟ نعم أنا مصري. أهلا وسهلا. ठीक है। अगले सफ़े पे तदरीब الخامس، تبادل السؤال والجواب مع زملائك. क्या मतलब है زملائك؟ ज़मीर एक हो गया तो ज़िंदाई का यानी कि ज़्यादा हो गया। जी ज़्यादा हो गए, जमा हो गए। ठीक है। इस सवाल को अभी हम नहीं करेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा ग्रुप वाला सिस्टम है, इसको छोड़ ही दें। आगे या तदरीब सादिसा, अजीब। क्या मतलब है अजीब का? अजीब का मतलब है जवाब दो, अजीब का मतलब है जवाब दो। ये थोड़ा सा हुक्मिया सेंस में इस्तेमाल होता है, यानी कि वो अगला बंदा हमें हुक्म देता है कि आप जवाब दो। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मस्मुका اسمي فراز. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. من أين أنت؟ أنا تركي. آپ پاکستان سے نا؟ أنا باكستاني. أنا من باكستان. میں پاکستان سے ہوں.
انا من باكستان. ما جنسياتك؟ انا باكستاني. هل أنت باكستاني؟ نعم انا باكستاني. هل أنت من سوريا؟ لا انت انا باكستاني. لا أنا من باكستان. يا آپ نے پہلے بھی غلطی کی تھی، دوبارہ غلطی کی ہے. لا أنا من باكستان، میں پاکستان سے ہوں. لا انا من باكستان. مع السلامة. مع السلامة. ٹھیک ہے، اگلے صفحے پہ درس سامعین، آٹھواں سبق. القراء کہتے ہیں ریڈنگ کو، القراء کا مطلب ہے ریڈنگ کرو. تدریب الاول پہلی مشق. انظر واستمع واقرأ، دیکھو اور سنو اور پڑھو. تو ان لفظوں کو آپ پڑھنا شروع کر دیں اور مطلب بھی بتا دیں مجھے. انا میں، انت آپ، انتی آپ لڑکی کے لیے، ٹھیک ہے، ہو وا وہ، اے یا یعنی کی عورت کے لیے، شی طالب، طالب طالب علم، ٹھیک ہے، ملوثن، پروفیسر، استاد، مدرس کو دوبارہ پڑھیں. طبیبہ، مدوثن، مدوث، مدرس. مدرس، ہاں مدرس، پروفیسر، استاد، طبیبہ، ڈاکٹر، مہندس، مہندسہ، یعنی کہ یہ لڑکی انجینئر ہے. ٹھیک ہے، حاضر، یہ، حاضر ہی، یعنی کہ لڑکی کے لیے ہے. ٹھیک ہے. تدریب الثانی. دا علامت صحیحہ امام الکلمت مطابقہ فی کل مجموعتی کما فی المثال. دا علامت صحیحہ، ٹک کا نشان لگاؤ. امام الکلمہ اس لفظ کے آگے، المطابقہ جو مطابقت رکھتا ہے، فی کل مجموعہ اس پورے مجموعے میں، کما فی المثال جیسا کہ مثال میں ہے. تو ہوا مطابقت رکھتا ہے تو ہوا پہ ٹک لگا دیا. طبیبہ، آگے چاروں میں سے ہم نے جو طبیبہ لفظ ہے اس پر ٹک لگانا، اس کو چھوڑ ہی دیں. آگے تدریب الثالث میں بھی یہی کچھ ہے. اقرا پڑھو. ثم دا علامت خطا، اور پھر کراس کا نشان لگاؤ. بجانب الکلمہ اس لفظ کی جانب، المختلفہ جو مختلف ہے، فی کلی مجموعہ مجموعے میں، کما فی المثال جیسے کہ مثال میں ہے. یعنی کہ جو لفظ مختلف ہوگا اس کے آگے ہم نے کراس کا نشان لگا دینا ہے. تدریب الرابعہ میں بھی یہی ہے. اقرا ثم، اس کو چھوڑ ہی دیں، بس ابھی جملہ آگے لفظ اور کچھ نہیں ہے. اگلے صفحے پہ تدریب الخامس. جی، میں نے کہا ٹھیک ہے. تدریب الخامس. سل بین الکلمات المتماثلتین، جو ایک جیسے لفظ ہیں ان کو آپس میں جوڑنا ہے. انتا کو انتا کے ساتھ جوڑنا ہے، اسلام کو اسلام کے ساتھ جوڑنا ہے، ماں کو اگلے کالم میں ماں کے ساتھ جوڑنا ہے جو دال پہ لکھا ہو. ٹھیک ہے. تدریب السادسہ، یہ پڑھیں آپ. تدریب السادسہ انظر واستمع واقرأ، کیا مطلب ہے؟ دیکھو، انظر دیکھو، سنو، واقرأ اور پڑھو. دیکھو اور سنو اور دیکھو پڑھو. سنو اور پڑھو. ٹھیک ہے، پڑھیں ان کو پھر. ہوا طالب، وہ طالب علم ہے. یا طالبہ، وہ طالبہ ہے. ہوا مدوث، وہ پروفیسر ہے. یا مدوثہ، یہ پروفیسر ہے. انا ترکی، میں ترکی ہوں. انا من سوریا، میں شام سے ہوں. انا مہندس، میں انجینئر ہوں. انا من پاکستان، میں پاکستان سے ہوں. اے مصریا، یہ مصری ہے. ٹھیک ہے. یعنی کہ عورتوں کے لیے ہم ہی یا استعمال کریں گے، مردوں کے لیے ہوا استعمال کریں گے، اور اپنے لیے انا استعمال کریں گے. ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں. آگے درس 87 یا نواں سبق. الکتابہ کا مطلب ہے لکھو، رائٹنگ پریکٹس. یعنی کہ لاحظ کا مطلب ہے غور کریں. نکتب من الیمین الی الیسار، ہم نکتب کا مطلب ہے ہم لکھتے ہیں. من الیمین الی الیسار، دائیں سے لے کے بائیں کی طرف لکھتے ہیں. ہاکذا، جیسا کہ یہ. یعنی کہ ہم عربی میں دائیں طرف سے لکھنا شروع کرتے ہیں، انگلش میں ہم بائیں طرف سے لکھتے ہیں، اور عربی میں ہم دائیں طرف سے لکھتے ہیں. عائد بھی رسم علی نکات، نقطوں کے اوپر اپنا قلم پھیریں تاکہ آپ رائٹنگ پریکٹس ہو. نکتب من الاعلی الی الاسفل، ہم لکھتے ہیں. نکتب کا مطلب ہے ہم لکھتے ہیں. من اعلی الی اسفل، اوپر سے لے کے نیچے کی جانب. ہاکذا، جیسا کہ یہ.
तो इन डॉट्स के ऊपर भी हमने अपना कलम फेरना था कि राइटिंग प्रैक्टिस हो, आयत भी रस्म वाला नुकात इन नुक्तों के ऊपर अपना कलम फेरना है ताकि हमारी राइटिंग की प्रैक्टिस हो। अलान आयत भी रस्म वाला नुकात मिन आला इला असफला व मिन अल यमीन इला अल यसारा, जो पहले की मशकें उनको उन्होंने कंबाइन करके यहाँ पर लिख दिया। अगले सफ़े पे अल अर्द अना साला तो वद, इन लफ्ज़ों को आप पढ़ें, उनका मतलब बताएं मुझे। बहुत सही है। अलीफ दाल ज़ाल ये वाले, अलीफ जी दाल ज़ाल। इसको वैसे हमज़ा पढ़ते होते हैं, जब अलिफ के ऊपर ये हमज़ा का सिंबल आ जाए ना तो इसको हम हमज़ा ही पढ़ते हैं। हमजा दाल ज़ाल, ठीक है, आगे लफ्ज़ हमजा पढ़ें। दाल अब ये लफ्ज़ पढ़ें जो ज़ाल। नीचे लिखे हुए हैं। अना सवाल सवाल मतलब सवाल, भी बताएं। अना मैं हाँ, सही। साला सवाल किया, साला सवाल किया, और सवाल किया हाँ आगे तवज्जो तवज्जो तवद्दा यानी कि वुजू तवज्जो तवज्जो। अभी जी इसको जवाद नहीं पढ़ेंगे या दुआत पढ़ेंगे? तवद्दा तवज्जो यानी कि तवज्जो तवज्जो नहीं जाएगा। वुजू, तवद्दा वुजू। सवाल किया तवद्दा वजू, हाँ, दार दार मतलब घर होते हैं, घर रहने की जगह। ठीक है, मुदविस यानी कि प्रोफेसर वाहिद बेग, साहबा गया साहबा गया, गॉन गया, वेंट। आज ही ये लजीज यानी कि मजेदार। ठीक है, फिर है तदरीबुल अव्वल, मुड़ भी कलामी का अलल हरफी, मुड़ का मतलब है फेरें भी कलामी का अपने कलम को अलल हरफी, इन हर्फ के ऊपर अपना कलम फेरने ताकि राइटिंग प्रैक्टिस हो। तदरीब वसानी, इन सब कॉपी करें, इन हर्फ को यहाँ से देख कर आगे खाली जगह में लिखना है। तदरीब वसालिस, मुड़ भी कलामी का अलल कलीमा, इन लफ्ज़ों के ऊपर अपना कलम फेरने ताकि राइटिंग प्रैक्टिस हो। तदरीब राबिया, इन सब का मतलब है कॉपी करें, अनक इन सारे लफ्ज़ों को देख कर आपने आगे खाली जगह में लिखना है। अगले सफ़े पे आ जाएं, राजे वो, इनको पढ़ें आप। वाह दा वाओ, ठीक है, आगे चलें। वास सर को कहते हैं इसका क्या मतलब है? सर, सर हेड को जी, हमारा हेड सर। तुर्की तुर्की या तुर्की या बेखायरी तुर्की का क्या मतलब है? यानी कि ठीक। तुर्की का मतलब क्या है? तुर्की का मतलब तुर्की का रहने वाला। हाँ, तुर्की का मर्द, तुर्की का मतलब होता है कि यानी कि तुर्की का मर्द तुर्की का मर्द, तुर्की जी, मुलक मुलक नहीं है तुर्की? उसको हम अरबी में तुर्किया कहते हैं, आखिर में अलिफ होता है उसके, जो लफ्ज़ तुर्की है यहाँ पे अलिफ नहीं है तो इसका मतलब है ये तुर्की का मर्द है, और अगर औरत होती तो फिर क्या होता, तुर्किया आखिर में क्या होता? आखिर में ते होती, हाँ, एक ही होती। गोल ते होती। ठीक है, गोल ता होती, सही है। बेफायद यानी कि ठीक हूँ। जैनिब जैनब एक नाम है। अजम अजम हौसला। ठीक है, अजीज अल्लाह का नाम प्यारा। है। ठीक है, जबरदस्त। वसहला वसहलन यानी कि खुश आमदीद। कौला कौला एक नाम है। कोवा वो। ठीक है, तदरीबुल अव्वल, मुड़ भी कलामी का अलल हरफी, अपने कलम को हरफ के ऊपर फेरें, राइटिंग प्रैक्टिस है ये, इन सब का कॉपी करें, इन हरफ को देख के आगे लिखना है। अच्छा, एक चीज़ मैं बता दूँ, यहाँ पे जो लफ्ज़ लिखे हैं ना, तीन हरफ लिखे हुए हैं, रा ज़े वो, इनको हम जब लिखते हैं तो जो इनका जो नीचे वाला हिस्सा है ना, ये जो आखिर में लाइन सी है,
सीधी सी इन तीनों हर्फ के अंदर आखिर में इसको लाइन के थोड़ा सा नीचे करके लिखते हैं, राइटिंग प्रैक्टिस जब हम करते हैं। जी बिल्कुल सही है। तो ये आखिरी वाला ऐसा इसका लाइन का नीचे हो जाता है। ठीक है फिर आगे है तदरीबु सालिस मुड भी कलम इकाल अल कलीम, अपने कलम को इन लफ्ज़ों के ऊपर फेरने तक राइटिंग प्रैक्टिस हो। फिर है तदरीबु राबिया उनसे कॉपी करें। फिर अगले सफ़े पे तदरीबुल खामिस ला हिज वाहिद अल नुकात गौर से देखें और इनके ऊपर अपना कलम फेरें, राइटिंग प्रैक्टिस हो। अरसुम दायरा अल हर्फ मुकर्रर फी कुल्ली मजमुआ, अरसम दायरा दायरा लगाएं उस लफ्ज़ के गिर्द, हौला उस लफ्ज़ के गिर्द जो अलमुकर्रर जो रिपीट हो रहा है इस सारे मजमूए में। तदरीबु साबिया उक्तुब फि दायरा हल्फ अल्लज़ी तब्दा हो बिल कलिमा, वो कह रहे हैं इस दायरे के अंदर वो लफ्ज़ लिखें जिससे ये लफ्ज़ शुरू हो रहा है, वो हर्फ लिखें जिससे ये लफ्ज़ शुरू हो रहा है। तदरीबु सामिना उक्तुब फि दायरा हल्फ अल्लज़ी तनतहि बिल कलिमा, ये कह रहा है कि इस दायरे में वो हर्फ लिखें जिस पर ये लफ्ज़ ख़त्म हो रहा है। तो बस ये राइटिंग प्रैक्टिस है, इसलिए मैंने इसको ज़्यादा समझाया भी नहीं है। आगे है अलवादतु सानिया अलुसरा, नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह हम यहाँ से पढ़ना शुरू करेंगे। ठीक है, पेज नंबर 49 है पीडीएफ के ऊपर। ठीक है फिर।